कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर। इस शहर पर हमेशा किसी न किसी का कब्जा रहा है, कभी गैंगस्टर का, कभी पॉलिटिकल पार्टीज का और कभी एजेंसीज का। यहाँ फैसले कोर्ट में नहीं बल्कि गलियों में हुआ करते थे। जिसके पास हथियार था बात उसी की चलती थी। यहाँ सबसे ज्यादा बात उन लोगों की चलती थी जो लॉज को फॉलो करने की बजाय उन्हें तोड़ते थे। आज भी कुछ नहीं बदला, ये शहर इसी तरह चल रहा है। लेकिन सवाल ये बनता है, इसे चला कौन रहा है। 1980 लियारी कराची का सबसे पुराना एरिया। कभी ये एरिया बॉक्सिंग, फुटबॉलर, स्पोर्ट्स कल्चर के लिए मशहूर था, लेकिन फिर क्राइम ने इस कल्चर को दबा दिया। ये वो वक्त था जब कराची का हर एरिया किसी ना किसी के कंट्रोल में था। लियारी का अपना सिस्टम था। इसी तरह मालीर, कोरंगी, चुरंगी, हर जगह का अपना बॉस हुआ करता था। कराची का क्राइम रैंडमली स्टार्ट नहीं हुआ था। इसकी बुनियाद रखने वाले लोगों में से एक आदमी का नाम था रहमान डकैत। नाम था सरदार अब्दुल रहमान बलोच। लियारी का रहने वाला, लेकिन इसका नाम पूरे शहर में चलता था। इसका बाप और इसका चाचू 1960 से ड्रग स्मगलिंग में इन्वॉल्व थे। अपने बाप को देखकर रहमान भी बहुत यंग एज में इन सब कामों में इन्वॉल्व होने लगा। रहमान ने सिर्फ 13 साल की उम्र में किसी को चाकू मार दिया, और कुछ लोगों का यह भी कहना है कि इसने अपनी मां का भी कत्ल किया, क्योंकि इसका ताल्लुक किसी राइवल गैंग के किसी मेंबर से था। रहमान का असली राइज हुआ 2001 के बाद, जब इसने पीपल अमन कमेटी बनाई, जहां पे ड्रग्स, भत्ताखोरी, वेपन्स, इन सब चीजों का काला धंधा किया जाता था। लियारी के कुछ लोग इसे हीरो भी मानते थे, क्योंकि ये कुछ लोगों के काम भी आता था, और कुछ लोगों के लिए ये सिर्फ एक गैंगस्टर था जिसका इन्फ्लुएंस दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। दूसरी तरफ एक और आदमी था जिसका नाम था फैजू मामा, जो कि रहमान डकैत का बहुत दूर का रिश्तेदार था। वो एक बस स्टॉप पे काम करता था एज अ टाइम कीपर। वो आने जाने वाली बस की टाइमिंग को नोट करता था, और फिर कई साल ये काम करता रहा, और कुछ सालों के बाद ये इस अड्डे का मैनेजर बना। 2 साल मजीद काम करने के बाद फैजू मामा ने अपना ट्रक भी ले लिया और अपने नाम से ट्रांसपोर्ट का बिजनेस स्टार्ट किया, फैजू मामा बलोच के नाम से। अब ट्रांसपोर्ट बिजनेस का भी एक रूल था, आपको हर महीने पुलिस, गैंग्स के सरबराहों को भत्ता देना पड़ता था, और तब लियारी गैंग का सरबराह था रहमान डकैत। फैजू मामा रहमान डकैत को हर महीने 15,000 रुपया देता था। जैसे जैसे फैजू मामा का बिजनेस बढ़ता गया, वैसे वैसे अमाउंट भी बढ़ती गई। ये अमाउंट 15,000 से बढ़कर 50,000 रुपए हो गई। जो भी अपने बिजनेस से इन गैंग को भत्ता देता था, वो गैंग उस बंदे के लिए स्टैंड भी लेती थी, उस बंदे की मदद भी करती थी। वक्त गुजरता गया और धीरे धीरे रहमान डकैत का इन्फ्लुएंस कम होता गया। यही समझ लें कि रहमान डकैत का डाउनफॉल शुरू हो गया, और इसी दौरान नई नई गैंग्स भी जन्म ले रही थी। इन्हीं गैंग्स में से एक आदमी था अरशद पप्पू। अब अरशद पप्पू भी अपना रौब जमाना चाहता था। जब इसे पता चला कि रहमान डकैत लोगों से भत्ता वसूल करता है मंथली बेस पर, तो इसने भी ये करने का सोचा कि आज से तुम भत्ता रहमान डकैत को नहीं बल्कि मुझे दिया करोगे। फैजू मामा ने अरशद पप्पू की इस बात को इग्नोर किया और साफ साफ इनकार कर दिया, और इसी बात ने अरशद पप्पू को लड़खड़ा दिया। और इसी अना की वजह से अरशद पप्पू ने फैजू मामा को कत्ल करने की प्लानिंग बनाई, ताकि वो लोगों पर रौब जमा सके। जो भी मुझे भत्ता देने से इनकार करेगा, उसका यही हाल होगा जो फैजू मामा के साथ होने वाला था। कुछ महीने गुजर गए और अरशद पप्पू ने फैजू मामा को किडनैप कर लिया और उसका कत्ल कर दिया, और सरेआम इस कत्ल का इल्जाम अपने सर पे ले लिया कि फैजू मामा को हमने कत्ल किया है, क्योंकि इसने हमें भत्ता देने से इनकार किया था, और आज से जो हमें भत्ता नहीं देगा उसका यही हाल होगा। 9 अगस्त 2009 को पुलिस इनकाउंटर में रहमान डकैत मारा गया। रहमान तो इस दुनिया से चला गया, लेकिन इसकी जगह अभी भी खाली नहीं रही। इसकी कुर्सी पर बैठने वाला था उजैर बलोच। उजैर बलोच फैजू मामा का बेटा था। इसके सर पर पहले ही अपने बाप के खून का बदला सवार था। अब ये गैंगवार बहुत आगे निकलने वाला था। हर गली, हर बिल्डिंग, हर बिजनेस उजैर बलोच की परमिशन से होता था। हर काम के लिए अलग अलग बंदा था। कोई पैसे कलेक्ट करता था, कोई फायरिंग स्क्वाड चलाता था, और कोई पुलिस के साथ सेटिंग करता था। और सबसे डेंजरस चीज, उजैर बलोच पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व था। पीपल पार्टी के लोग इसे सपोर्ट करते थे, और उस दौर में इलेक्शन भी इसकी मर्जी से हुआ करते थे। एंड उजैर बलोच के अगेंस्ट 200 से भी ज्यादा केसेस थे। बंदे उठाना, जिंदा जला देना, दुश्मनों को सरेआम गोली मार देना, ये सब कुछ बहुत आम था। लेकिन इन सब चीजों के बावजूद भी वो सरेआम घूमता था, क्योंकि इसके पीछे सियासत थी। उजैर का टेरर इतना ज्यादा बढ़ चुका था
کہ لوگ اس کا نام لینے سے بھی ڈرتے تھے۔ لیاری اس کا کنگڈم بن چکا تھا اور اس کنگڈم میں صرف ایک ہی بندے کا نام چلتا تھا اور وہ تھا عزیر بلوچ۔ اب باری تھی ارشد پپو سے اپنے باپ کا بدلہ لینے کی۔ عزیر نے کچھ پولیس والوں کے ساتھ سیٹنگ کی، ان کو پیسہ دیا اور ارشد پپو کو مارنے کا منصوبہ بنایا۔ اس میں پولیس کا بھی ایک طرح سے فائدہ تھا کیونکہ ارشد پپو کے اگینسٹ کافی زیادہ کیسز تھے اور پولیس بھی یہی چاہتی تھی کہ اس کا انکاؤنٹر کر دیا جائے۔ پولیس اور عزیر مل کر پپو کو اریسٹ کرتے ہیں اور پولیس پپو کو عزیر کے حوالے کر دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے باپ کا بدلہ لے سکے۔ اب جو میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ بہت ہی زیادہ بروٹل تھا۔ عزیر نے جس طرح اپنے باپ کا بدلہ لیا وہ بہت ہی زیادہ خوفناک تھا۔ عزیر نے لیاری کی گلیوں میں ارشد پپو کو مارا کیونکہ اس نے سب لوگوں کا جینا حرام کیا ہوا تھا، اور جب لوگوں نے دیکھا کہ ارشد پپو کا آخری ٹائم ہے اور سب لوگ اس پر ٹوٹ پڑے، اس کو مارنے لگے، پھر عزیر نے اس کے کان کاٹے اور اس کا سر اس کے دھڑ سے الگ کر دیا اور فٹ بال کھیلا۔ کین یو امیجن کوئی اتنا بروٹلی کسی کو مار سکتا ہے؟ یہ اتنا زیادہ بروٹل ہے کہ میں اس کو اچھے سے ایکسپلین بھی نہیں کر سکتا۔ یہ کوئی فلم نہیں چل رہی بلکہ ایک ریئل سین ہے، ایک ریئل لائف میں یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں۔ اور دوسری طرف کراچی کے بڑے بڑے شہروں میں ایم کیو ایم کا بھی قبضہ تھا۔ ایم کیو ایم متحدہ قومی موومنٹ، اس پارٹی کا فاؤنڈر تھا الطاف حسین جو لندن میں بیٹھ کر اس پارٹی کو ہینڈل کر رہا تھا۔ سٹارٹنگ میں اسے کچھ لوگوں نے سپورٹ کیا اور کچھ سالوں کے بعد ایم کیو ایم میں کچھ غلط کام ہونے لگے۔ یہاں پر لوگوں کو مار دیا جاتا تھا، ان سے ہفتہ وصول کیا جاتا تھا اور ٹارگٹ کلنگز ہوتی تھی۔ گنز کے ذریعے ووٹ لیا جاتا تھا اور جو منع کرتا تھا اسے مار دیا جاتا تھا۔ پولیٹیکل پارٹی، پولیس اور گینگ سب ایک ہی ٹیبل پر ہوتے تھے۔ شہر میں بندے اٹھانا، بھتہ وصول کرنا اور فائرنگ کرنا یہ سب کچھ بالکل عام ہو چکا تھا۔ ہر گینگ کے پیچھے کوئی نہ کوئی پاورفل بندہ ہوتا تھا۔ اب کراچی میں کرائم حد سے زیادہ بڑھ چکا تھا۔ لیاری میں عزیر بلوچ کا سین چل رہا تھا اور سٹی کے سینٹرل ایریا میں ایم کیو ایم کا۔ گورنمنٹ پر پریشر بن گیا، میڈیا، عوام، ہر کوئی آواز اٹھانے لگا۔ پھر 2013 میں رینجرز کو فل پاور دی گئی کہ ان لوگوں کو پکڑا جائے اور کراچی میں کرائم ختم کیا جائے۔ کراچی آپریشن سٹارٹ کیا گیا۔ یہ آپریشن کوئی ایک دن کا نہیں تھا۔ ٹارگٹ کلرز اور سٹریٹ کرمینلز کو اٹھایا گیا، دھیرے دھیرے بڑا سرکل بنایا گیا اور لیاری میں ریڈز بڑھ چکی تھی اور عزیر بلوچ کو دبئی سے اریسٹ کر کے پاکستان لایا گیا کیونکہ وہ دبئی میں بیٹھ کر کراچی میں کرائمز کروا رہا تھا۔ اس پر 200 سے زیادہ کیسز تھے۔ اس کو پکڑنے کے لیے پورے نیٹ ورک کو توڑنا پڑا۔ دوسری طرف ایم کیو ایم کے آفس پر ریڈ ہوئی، پہلے ورکرز کو اٹھایا گیا اور پھر ایریا کمانڈرز۔ آخر میں ان کے آخری اڈے 90 پر ریڈ ہوئی اور ان کا یہ اڈا بھی بند کر دیا گیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج آئیں، انلیگل ویپن ریکور ہوئے اور بہت سے لوگوں نے پہلی بار ایم کیو ایم کا اصلی فیس دیکھا۔ اس آپریشن کے بعد کراچی میں کرائم کا ریٹ تھوڑا نیچے آ گیا، ٹارگٹ کلنگز اور بھتہ لینا کم ہو گیا، لیکن ایک سوال رہ گیا۔ یہ ریل کلین اپ تھا، وہاں کے ڈون تو چلے گئے لیکن یہ سسٹم ویسے کا ویسا ہی رہا۔ پہلے بھتہ گن سے وصول کیا جاتا تھا اور اب فائلز اور اپروول سے لیا جاتا ہے۔ اب گن کی جگہ پین چلتا ہے۔ آج کا کراچی پہلے جیسا نہیں رہا، کرائم ریٹ پہلے جیسا نہیں رہا، جیسے پہلے کرائم ہوتا تھا ویسے نہیں ہوتا، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ اب گینگسٹر پھٹے پرانے کپڑوں میں نہیں بلکہ سوٹ بوٹ اور لگژری کار میں گھومتے ہیں۔ اب کرائم گلیوں میں نہیں بلکہ ڈیجیٹل اکاؤنٹ پہ ہوتا ہے۔ ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے اب ہر جگہ نئے مافیاز آ چکے ہیں جنہوں نے اب کراچی سنبھالا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔